أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. ما شاء الله ما شاء الله. وإن كنت من قبله لمن الغافلين. الله الله الله. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر. الله أكبر الله أكبر. كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. معزز والدین، عزیز طلباء اور طالبات اور دیگر سامعین واجب الاحترام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین محترم، پارہ نمبر 30 کی 21 صورتیں مکمل پڑھ لی ہم نے۔ اب ہم پارہ نمبر 30 کی سورت نمبر 22 سورۃ الزلزال شروع کر رہے ہیں، تو آئیے آپ بھی میرے ساتھ اس کو پڑھنے میں شامل ہو جائیں۔ محترم، یہ سورۃ الزلزال ہے، مدنی سورت ہے، 8 آیات پر مشتمل اور 1 رکوع ہے اس کے اندر۔ یہ سورہ مبارکہ ہے، یہاں سے شروع ہو رہی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اذا
ज़ुलज़िलातिल, ज़ुलज़िलातिल अर्दु, ज़ुलज़िलातिल अर्दु ज़िलज़ालहा, इज़ा ज़ुलज़िलातिल अर्दु ज़िलज़ालहा, व अख़रजतिल अर्दु, व अख़रजतिल अर्दु अथक़ालहा, वक़ालल इंसानु, इंसानु मालहा, यौमइज़िन तुहद्दिसु, तुहद्दिसु अख़बारहा, अख़बारहा बिअन्न, बिअन्न रब्बक, बिअन्न रब्बक औहा लहा, यौमइज़िन यस्दुरुन नासु, ज़ाल या दो ज़ेर ज़ीन, या सौद ज़बर यस, यौमइज़िन यस्दुरुन नासु अश्तातन लियुरौ, अश्तातन लि, ता दो ज़बर लाम तल, लाम ज़ेर ली, अश्तातन लि, अश्तातन लियुरौ अअमालहुम, अअमालहुम फमन यअमल, इदगाम माल गुन्ना होगा, फमन यअमल मिस्क़ाल ज़र्रतिन, मिस्क़ाल ज़र्रतिन खैरन यरह, खैरन यरह, वमन यअमल मिस्क़ाल, मिस्क़ाल ज़र्रतिन शर्रन यरह, शर्रन यरह। सामीन मोहतरम, सूरतुल ज़िलज़ाल यहाँ पर मुकम्मल हो गई है। अगली सूरत सूरतुल आदियात है, उसको भी गौर से सुने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वल आदियाति ज़बहा, वल आदियाति ज़बहा, फल्मुरियाति क़दहा, फल
मुगीराति फलमुगीराति सुबहा फअथरना बिही नक़आ फअथरना बिही नक़आ फवसतना बिही जमआ इन्नल इंसाना लिरब्बिही लकनूद लिरब्बिही लकनूद व इन्नहु अला ज़ालिका लशहीदुन। वक्फ की हालत में लशहीद पढ़ेंगे। व इन्नहु लिहुब्बिल खैरी लशदीद। अफला यअलमु इज़ा बुअसिर मा फिल कुबूर वहुस्सिल मा फिस्सुदूर इन्न रब्बहुम बिहिम यौमइज़िल लख़बीर। यौमइज़िल लख़बीर। सामीन मोहतरम, यहाँ पर सूरतुल आदियात भी मुकम्मल हो गई है। अब हम सूरतुल क़ारिया शुरू कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल क़ारिअतु मल क़ारिअतु। ये दोनों अल्फाज वक्फ की हालत में अल क़ारिअह मल क़ारिअह अल क़ारिअतु मल क़ारिअह अल क़ारिअतु मल क़ारिअह वमा
अदराका मल क़ारिअह मल क़ारिअह यौम यौम यकूनुन नासु यकूनुन नासु कल फराशिल मबसूस कल फराशिल मबसूस वतकूनुल जिबालु वतकूनुल जिबालु कल काफ लाम जबर कल कल इहनिल मनफूश फअम्मा मन तक़ुलत फअम्मा मन तक़ुलत मवाज़ीनुहु वक्फ की हालत में मवाज़ीनुह पढ़ा जाएगा। फाहुआ फाहुआ फी ईशातिर रादिया फाहुआ फी ईशातिर तादो ज़ेरातिर ईशातिर रादिया व अम्मा मन खफ़्फ़त व अम्मा मन खफ़्फ़त मवाज़ीनुहु फउम्मुहु हावियतुन वक्फ की हालत में हाविया पढ़ेंगे। फउम्मुहु हाविया वमा अदराका वमा अदराका मा हिया नारुन नारुन हामिया हामिया। सामीन मुहतरम, यहाँ पर सूरतुल क़ारिया भी मुकम्मल हो गई है। इस सबक में हमने 3 सूरतें पढ़ी हैं, सूरतुल ज़िलज़ाल, सूरतुल आदियात और सूरतुल क़ारिआ। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब को कुरान करीम को सीखने की, समझने की और इस पर अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون